अस्सलाम वालेकुम। 1757 में जंग पलासी के बाद अंग्रेज मुकम्मल तौर पर बंगाल पर काबिज हो गए थे। 1757 से 1857 तक ये 100 साल का अरसा हिंदुस्तान की तारीख में तारीख तरीन दौर कहलाता है। इस दौर में जितने इंसान अंग्रेजों के हाथों हलाक हुए, उससे पहले 5000 साल की तारीख में इतने इंसान हलाक नहीं हुए थे। देखिएगा कि ईस्ट इंडिया कंपनी एक पहली मल्टीनेशनल थी और उनके मकासद वही थे जो आज के दौर की लालची मल्टीनेशनल्स के हो सकते हैं। कोई स्क्रूपल्स नहीं, कोई इखलाकियात नहीं, कोई मॉरल वैल्यूज नहीं। उनका मकसद कम से कम अरसे में ज्यादा से ज्यादा मुनाफा कमाना और पूरे हिंदुस्तान को नोचना और खसोटना था। सबसे बड़ा नुकसान जो मुसलमानों को बैटल ऑफ पलासी के बाद हुआ वो ये कि तमाम मुसलमान अशराफिया यानी मुसलमान आला तबका और मिडिल क्लास कि जो बुनियादी तौर पर तालीम याफ्ता, मुहज्जब तरीन और मुसलमानों की फिक्री और सियासी क़यादत देने वाले थे, अंग्रेजों ने चुन चुन कर उनको कत्ल कर दिया, तबाह बर्बाद कर दिया। सिराजुद्दौला से उनकी हिंदू अवाम भी शदीद मोहब्बत किया करती थी। सिराजुद्दौला की लाश के टुकड़े करके जब उन्हीं के शहर में फिराए गए तो पूरा शहर मातम करता हुआ बाहर निकल आया। तमाम मुसलमान उलमा, दानिश्वरों, फिलोसोफर्स और इंटेलेक्चुअल और टेक्नोलॉजिस्ट उनको चुन चुन कर खत्म कर दिया गया। इस कदर तबाही मचाई गई कि चंद सालों के अंदर बंगाल जो पूरे इंडिया को राशन सप्लाई किया करता था, गल्ले की फरावानी हुआ करती थी, इतना खौफनाक कहत पड़ता है कि बंगाल की आधी आबादी तकरीबन 3 करोड़ अफराद फाके और भूख से चंद सालों के अंदर हलाक होना शुरू हो जाते हैं। हालत यह होती है कि इंसान लाशें खा रहे होते हैं। हालत यह होती है कि इंसानों को दफन करने के लिए कोई इंसान बाकी नहीं रहता। अंग्रेज पॉलिसी ये अडॉप्ट करते हैं कि मुसलमानों पर पाबंदी लगा दी जाती है कि गल्ला नहीं उगाया जाएगा, उसकी जगह कैश क्रॉप्स पे जोर दिया जाता है। कैश क्रॉप्स भी कौन सी? एक इंडिगो जो रंग होता है, जो कि बड़ी मांग थी यूरोप में उसकी, और दूसरा भंग, अफ्यून। जो अफ्यून यहां पैदा करके ये चाइना भेज रहे थे कि चाइना के खिलाफ ड्रग वॉर या ओपियम वॉर्स का इन्होंने आगाज करना था। दूसरा, इनके लुटेरों ने शायद ये आयद कर दी कि मकामी आबादी जो गल्ला पैदा करेगी बहुत थोड़ी मिकदार में अपने पास स्टोर कर सकती है, बाकी तमाम की तमाम लेके इसको मार्केट में आना है, और मार्केट में भी ये फ्री मार्केट में बेच नहीं सकती, सिर्फ कंपनी के एजेंट्स उस खुराक को और गल्ले को खरीदेंगे। नतीजा ये होता था कि भरना शुरू हो जाते थे, फिर कंपनी वही गल्ला भारी कीमत में दोबारा बेचती थी बंगाल के मुसलमानों को, और इसके नतीजे के अपने लोगों के पास गल्ला का जखीरा नहीं था, मजीद कोई इनके पास टेक्नोलॉजी, इनकी सारी सनत और हुर्फत को तबाह बर्बाद कर दिया गया था। बंगाल में सिल्क इतना बारीक, इतना नफीस पैदा होता था तो कहा जाता था कि कपड़े का एक थान एक अंगूठी में से निकल कर चला जाता था। बंगाल सिल्क जो पूरी दुनिया में मशहूर था, उस कारीगरों के अंगूठे कटवा दिए गए ताकि आइंदा वो टेक्नोलॉजी, वो सनत खत्म हो जाए और मगरब से लाया हुआ कपड़ा यहां बेचा जा सके। इस सूरत हाल में फिर वही हुआ जो होना था। चंद सालों के अंदर जो कहत पड़ता है उसमें पूरा बंगाल साफ होकर रह जाता है। ये इंसानियत की तारीख में बदतरीन मैन मेड डिजास्टर था। इंसान की नस्ल कशी के लिए फूड सप्लाई कंट्रोल करने का ये आइडिया इससे पहले इंसानियत की तारीख में किसी को नहीं आया था। और 1757 की जंग पलासी के बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंसानियत की फूड सप्लाई कंट्रोल करके इंसान को हलाक करने का जो प्लान बनाया था, 1974 में हेनरी किसिंजर ने यही प्लान आज की दुनिया के लिए बनाया हुआ है। इंसानों की खुराक कंट्रोल की जाए, उसके नतीजे में इंसानों की आबादी कम की जाए। अंग्रेजों का मकसद लूट खसूट भी था और तमाम हिंदुस्तान की अशराफिया और आला तरीन पढ़े लिखे तबके को हलाक और खत्म करना भी, क्योंकि उनको यकीन ही नहीं था कि हिंदुस्तान पर कभी ईस्ट इंडिया कंपनी हुकूमत कर सकती है। लिहाजा जो वक्त उनके पास था उसमें मैक्सिमम प्रॉफिट्स, मैक्सिमम लूटमार और जितना ज्यादा ये ग्रैब कर सकते थे, उसके लिए उन्होंने ये जबरदस्त स्कॉच्ड अर्थ पॉलिसी, यानी तबाह बर्बाद करके हर चीज को जितना लूट सकते हो, क्योंकि उनका ख्याल था कि चंद दिनों के बाद मुगल और दूसरे मुसलमान के 200 साल दौरे हुकूमत में जितनी मुकम्मल इकोनॉमिक तबाही इंडिया की हुई है, उस दौर में 1757 तक पूरी दुनिया के ग्लोबल ट्रेड में इंडिया का हिस्सा 25% था। यानी पूरी दुनिया में जो तिजारत होती थी उसमें 25% तिजारत इंडिया से निकल कर जाती थी। और जब अंग्रेज 1947 में इंडिया को छोड़ कर गए हैं
तो पूरी दुनिया के ग्लोबल ट्रेड में इंडिया का किरदार 1% भी नहीं था, 1% भी नहीं रह गया था। उसके बाद जो लोग बात करते हैं कि इंडिया में अंग्रेजों के आने की वजह से इंडिया की बहुत तरक्की हुई, उनके मुंह पे भी ये तमाचा है, और वो पूरी मगरबी फिलॉसफी, पूरी अंग्रेजों की डॉक्ट्रिन को समझा देता है ये बात कि अंग्रेजों का मकसद हिंदुस्तान में आके क्या करना था। इसका आगाज और पहला ड्रामेटिक प्रैक्टिकल खुरेज एक्सपेरिमेंट इन्होंने जंगे पलासी के बाद अगले 20 साल के अंदर बंगाल में किया। बंगाल की मुकम्मल तबाही के बाद जब 1799 में मैसूर और सेरिंगापट्टम भी अंग्रेजों के हाथ लगा, उन्होंने वहां भी एग्जैक्टली वही किया जो ये बंगाल में कर चुके थे। तमाम मुसलमान अशराफिया को जलील किया, तबाह बर्बाद किया, उनकी नस्ल खत्म कर दी, और जाहिल, अनपढ़ और गद्दार वहां मुसल्लत किए गए। और तमाम टेक्नोलॉजी जो टीपू सुल्तान पूरी दुनिया से लेकर आए थे, उस तमाम टेक्नोलॉजी को यूरोपियंस ने अपने कब्जे में करके ये मगरब की तरफ ले गए। लेकिन टीपू सुल्तान के बाद इनको रोकने वाला कोई नहीं था। मुगल एम्पायर इस कदर कमजोर हो चुकी थी कि बादशाह का सिर्फ इख्तियार अपने महल तक बाकी रह गया था, किले तक बाकी रह गया था। वो के मुसलमान या मुगल गवर्नर्स मुख्तलिफ जगहों पे अपॉइंटेड थे, मगर इंडिया में बहुत बड़ी तादाद राजों, महाराजों, नवाबों की थी, जिनकी अतात थी मुगलों की तरफ, लेकिन उसके बावजूद मजबूर थे, ताकत नहीं रखते थे कि अंग्रेजों के इस बढ़ते हुए तूफान को रोक सके। एक एक करके तमाम राजे, महाराजे, नवाब, उनकी तमाम रियासतें ईस्ट इंडिया कंपनी के कब्जे में जाती रहीं, और जहां पर भी ये ईस्ट इंडिया कंपनी वाले गए, उन्होंने वही सलूक किया जो वो बंगाल में कर चुके थे या मैसूर में इन्होंने किया था। नतीजा ये हुआ कि पूरे हिंदुस्तान में एक जबरदस्त तबाही, बर्बादी, इकोनॉमिक डिजास्टर 1757 से 1857 के दरमियान इस तरह मुसल्लत हुआ कि कम से कम 6 करोड़ अफराद इस 100 साल के अंदर मैन मेड डिजास्टर से। यह बात हमारी तारीख में नहीं बताई जाती, लेकिन 1757 और 1857 के दौरान टीपू सुल्तान की शहादत के बाद भी कम से कम 25 बड़ी बड़ी बगावतें बर्पा हुई हैं हिंदुस्तान में। मुख्तलिफ राजे, महाराजे, नवाब, मुसलमान, जनरल, कमांडर्स, उलमा, उन्होंने बगावतें बर्पा की अंग्रेजों को अपने इलाकों से निकालने के लिए। देखिए, एक तरफ तो अवाम पिसी हुई थी बुरी तरह, अवाम को खाने को नहीं मिल रहा था, तमाम फूड सप्लाई टेक्नोलॉजी ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने कब्जे में कर ली। दूसरी तरफ जब ये अशराफिया को, मुअज़्ज़ज़ तबके को, पढ़े लिखे अफराद को, उलमा को जलील करते थे, तो कुदरती बात है अवामुन्नास को भी दुख होता था, क्योंकि मुसलमानों ने 1000 साल हुकूमत बहुत टॉलरेंट और अदब के साथ और मोहब्बत और प्यार के साथ की। टीपू सुल्तान की 80% रियाया हिंदू थी, सिराजुद्दौला की 80% रियाया हिंदू थी, उसके बावजूद वो उन पर जान छिड़कती थी। तमाम हिंदुस्तान के इंसान, चाहे वो सिख थे, हिंदू थे, पारसी थे, बुद्ध थे या मुसलमान, उनकी मरकजी क़यादत मुसलमान थी। हम आपको खास तौर पर रिकमेंड करेंगे कि तलाश कीजिए कि 1757 और 1857 के दरमियान क्या जुल्म किए गए। इंसानी तारीख में इतना बड़ा जेनोसाइड नहीं किया गया, और मैन मेड जेनोसाइड, जिसके अंदर बिला तफरीक मुसलमान, हिंदू, ईसाई जो बसते थे वहां पर, उनको इस कदर बेदरेग तरीके से कत्ल किया गया, इस कदर बेदरेग तरीके से नस्ल कशी की गई कि हिंदुस्तान की कमर टूट के रह गई, माशी तौर पर भी, इंटेलेक्चुअल तौर पर भी, इकोनॉमिकली भी और मिलिटरीली भी। जहां पे सारी तबाही की वजह से अवामुन्नास पिसे हुए थे, तो यही कुछ सलूक उस मकामी फौज के साथ भी होता था कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी के तहत आ गई थी। ईस्ट इंडिया कंपनी ने बहुत बड़ी तादाद में मकामी दस्ते रिक्रूट किए थे, और उनकी असल मेन बॉडी ऑफ फोर्स लोकल थी। उसके अंदर सारी कौमें शामिल थी, हिंदू और मुसलमान, पर्टिकुलरली सिख भी थे, गुरखास भी थे। मगर कैफियत ये थी कि जहां मकामी आबादी कुछ भी नहीं कर सकती थी, लेकिन फौजों के अंदर जब फ्रस्ट्रेशन बढ़ती थी तो ये जगह जगह बगावत किया करते थे। यहां पे चूंकि समरी मिलिट्री ट्रायल्स थे, ईस्ट इंडिया कंपनी का जुल्म सितम था, कोई रेगुलर आर्मी डिसिप्लिन कोर्ट्स, ट्रायल्स, जजेस, इस तरह की तो कोई चीज थी नहीं, तो मामूली मामूली गलतियों पर सिपाहियों को तोपों के आगे बांधकर उड़ा दिया जाता, इनको कत्ल कर दिया जाता, उनकी तनख्वाहें रोक ली जाती, इनको जलील ख्वार किया जाता, और फौजों के साथ कीड़े मकोड़ों जैसा सलूक किया जाता था। तमाम फौज के वो मुअज़्ज़ज़ कमांडर्स जो मुसलमान थे या हिंदू भी थे, कि जो अपनी फौज के साथ अच्छा सलूक करते और शिकायत करते अंग्रेजों से इस बुरे सलूक पर, उनको अपनी फौज, अपनी रेजिमेंट्स, अपनी यूनिट्स के सामने बुरी तरह जलील करके कत्ल गारत कर दिया जाता। इन तमाम बातों की वजह से सख्त फ्रस्ट्रेशन और गुस्सा मकामी फौज में भी पैदा हो रहा था, और इन्हीं हालात में पहुंचते हुए हम तकरीबन 1857 के पास पहुंच जाते हैं। बैटल ऑफ पलासी के बाद हिंदुस्तान के जो नेशनलिस्ट एलिमेंट्स थे, वो जो हिंदुस्तान से मोहब्बत करने वाले लोग थे, उसमें हिंदू और मुसलमान सब शामिल थे।
یہ بنیادی طور پر کوئی مسلمان ریزسٹنس نہیں تھی، بہت بڑی تعداد میں مقامی آبادی بھی شامل تھی۔ مسلمانوں کے حسن سلوک کی وجہ سے ان کی ہمدردیاں مسلمانوں کے ساتھ تھی اور انگریزوں کو انویڈرز کے طور پہ دیکھا جاتا تھا۔ تو 1757 کے بعد سے لے کر 1857 تک ہر سال بیٹل آف پلاسی والے دن نیشنلسٹ پلاسی کے میدان میں جمع ہوتے تھے اور قسم کھاتے تھے کہ ہم دوبارہ جدوجہد کریں گے انگریزوں کو ہندوستان سے نکالنے کے لیے۔ تو ایک ایموشنل اٹیچمنٹ جو بیٹل آف پلاسی کے ساتھ تھی، یہ مسلسل 100 سال جاری رہی۔ ساتھ ساتھ ایک واقعہ ہم سنانا چاہیں گے۔ ایک بہت بڑے بزرگ گزرے ہندوستان میں، کوئی اکبر کے زمانے کے آس پاس، نعمت اللہ شاہ ولی نے آنے والے وقتوں میں جو واقعات ہوں گے اس پہ ایک پریڈکشن کی تھی، قصیدہ لکھا تھا جس میں آنے والے واقعات، وہ صاحب نظر صاحب بصیرت بزرگ تھے اور غیر معمولی فارسی قصیدہ انہوں نے بیان کیا تھا۔ اس قصیدے میں اکبر کے وقت کے ہی آس پاس انہوں نے لکھ دیا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ نصرانی یا انگریز قابض ہو جائیں گے ہندوستان پر اور وہ تقریباً 100 سال حکومت کریں گے۔ وہ قصیدہ ہندوستان میں بہت زیادہ پاپولر تھا، کئی 100 سال سے جب سے یہ لکھا گیا تھا۔ مسلمان علماء، دانشور، حتیٰ کہ ہندو بھی اس کو پڑھ کر آنے والے واقعات کے بارے میں پریڈکشن کیا کرتے تھے۔ چونکہ 1857 میں جنگ پلاسی کو تقریباً 100 سال ہونے کو آئے تھے، تو ساتھ ساتھ یہ تصور بڑا اسٹرانگلی جڑ پکڑ گیا کہ اب وہ نعمت اللہ کے قصیدے کے مطابق انگریزوں کے 100 سال پورے ہونے کو آ رہے ہیں اور اب وقت آ گیا ہے کہ انگریزوں کو یہاں سے نکالا جائے۔ یہ تصور بلڈ ہو رہا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ واقعات اور ہوتے ہیں جس کی وجہ سے بغاوت برپا ہو جاتی ہے۔ یہاں پہ ایک دلچسپ واقعہ بیان کرنا ضروری ہے۔ 1857 کی جنگ آزادی میں ایک نوجوان شامل ہوتا ہے تو 20-25 سال اس کی عمر ہوتی ہے۔ اس جنگ میں جب وہ شامل ہوتا ہے تو اس کو ایک جو امید ہوتی ہے ان کی کہ ہم اس کو فتح حاصل کر لیں گے، ایک بزرگ آ کے اس کو بتاتے ہیں کہ جس آزادی کے لیے تم جنگ کر رہے ہو تمہیں ابھی نہیں 90 سال کے بعد ملے گی۔ نعمت اللہ شاہ کا جو پریڈکشنز ہیں وہ 1857 سے 1957 کے درمیان ہے۔ یہ بات 1857 کی جنگ میں اس شخص کو بتائی جاتی ہے۔ وہ شخص پاکستان بننے تک زندہ رہتے ہیں، 130-140 سال عمر ہوتی ہے ان کی، پاکستان بنتے دیکھتے ہیں وہ۔ اس کے بعد پاکستان بننے کے بعد بھی کوئی 30-40 سال زندہ رہتے ہیں اور 162 سال کی عمر میں ان کا انتقال ہوتا ہے۔ آپ اسلام آباد کے قبرستان میں جائیے جہاں پر قدرت اللہ شہاب کی قبر بنی ہوئی ہے۔ قدرت اللہ شہاب کی قبر کے پیچھے عبد المعبود صاحب کی قبر ہے جس پر لکھا ہوا ہے کہ 162 سال کی عمر میں ان کا انتقال ہوتا ہے۔ اس دور میں جو دوسرا بہت بڑا نقصان امت مسلمہ کو اٹھانا پڑا وہ یہ کہ نہ صرف یہ کہ سلطنت اور ریاست ان کے ہاتھ سے گئی، نہ صرف یہ کہ تمام مسلمان اشرافیہ قتل کر دی گئی، بہت بڑا نقصان یہ ہوا کہ تمام مسلمان تہذیب کے نام و نشان مٹانے کی بھی انگریزوں نے کوشش شروع کر دی۔ تمام ہندوستان کو عیسائی بنانے کی کوشش، تمام جوڈیشل سسٹم جو کئی ہزار سال سے وہاں نافذ تھا اور مسلمانوں نے اس کو انتہائی منظم کر کے اسلامی طریقے پہ نافذ کیا تھا، اس کو تبدیل کر کے برٹش جوڈیشل سسٹم کی طرف لے جایا گیا۔ وہ ایجوکیشن سسٹم جو کئی 100 سال سے سسٹین کر رہا تھا مسلمانوں کو، اس کو اوور نائٹ تبدیل کر دیا گیا۔ اوور نائٹ یہ حکم دے دیا گیا کہ تمام وہ شخص جو مسلمانوں کے ایجوکیشن سسٹم سے پڑھ کر نکلیں گے وہ جاہل تصور کیے جائیں گے اور پڑھے لکھے لوگ صرف وہ ہوں گے جو برٹش ایجوکیشن سسٹم سے پڑھ کر نکلیں گے۔ اور اسی طرح مسلمان تہذیب کے تمام نشانات، لینگویج کے، زبان کے، عربی کے، فارسی کے، اس طرح مٹائے جانے لگے کہ جیسے مسلمان تہذیب کا پورا وجود خطرے میں پڑ گیا۔ اسپینش انکویزیشن میں جس طرح اسپین میں عیسائیوں نے قبضہ کرنے کے بعد مسلمانوں کا نام و نشان مٹا دیا کہ 400 سال تک اسپین میں اذان نہیں دی گئی، یہ خطرہ ہو چلا تھا کہ ہندوستان میں بھی یہی کیفیت ہو جائے گی۔ اس کیفیت میں 1857 سے کچھ پہلے انگریزوں نے کچھ نئے کارتوس متعارف کرائے۔ وہ کارٹریجز کچھ اس طرح کے تھے کہ ان کارتوسوں کو دانت سے کاٹنا پڑتا تھا، اس کے بعد وہ رائفل میں لوڈ کیے جاتے تھے۔ مگر ان کارتوسوں میں جان بوجھ کر توہین کرنے کے لیے، ذلیل کرنے کے لیے اپنی آبادی کو سور اور گائے کی چربی استعمال کی گئی۔ گائے کی چربی کی وجہ سے ہندو اس کو کاٹنے سے اعتراض کرتے اور سور کی وجہ سے مسلمان ان سے متنفر تھے، لیکن انگریز مجبور کرتے اپنے ٹروپس کو کہ انہی کارتوسوں کو استعمال کریں۔ نتیجتاً جگہ جگہ بغاوتیں برپا ہوتی تھی۔ ایک گیرزن میں ایک ہندو سپاہی پہلے کھڑا ہوا جس کا نام منگل پانڈے تھا۔ منگل پانڈے نے اس کارتوس کو استعمال کرنے سے انکار کیا۔ انگریز افسر سے اس کی جھڑپ ہوئی، اس نے اس کو قتل کر دیا۔ نتیجتاً جب انگریز فوج نے باقی مقامی فوج سے کہا کہ اس کو گرفتار کرو تو فوج نے اس کو گرفتار کرنے سے انکار کر دیا۔ اس کے نتیجے میں انگریز فوج لائی گئی، بڑی سخت جھڑپ ہوئی، منگل پانڈے کو گرفتار کر کے سزائے موت دی گئی، پھانسی چڑھا دیا گیا اور اس کے ساتھ باقی اس یونٹ کے تمام افراد جنہوں نے اس کو گرفتار کرنے سے انکار کیا تھا، بے دردی کے ساتھ ان کو توپوں کے آگے رکھ کے، اس میں مسلمان بھی تھے، ہندو بھی تھے، سکھ بھی تھے، بے دردی سے ان کو قتل کر دیا گیا۔
یہ پہلی باقاعدہ ریزسٹنس تھی فوج کی ایسٹ انڈیا کمپنی کے خلاف، برٹش راج کے خلاف۔ یہ خبر، یہ بات جب پورے ہندوستان میں فوج میں پھیلی ہے تو شدید غم و غصہ پھیل گیا اور وہ لاوا پک کر تیار ہو گیا کہ جو پھٹنے کے بعد گیرزن میں بغاوت ہوتی ہے۔ تمام سپاہی، انڈین ٹروپس، مسلمان سکھ ہندو سب شامل ہوتے ہیں، وہ بغاوت کرتے ہیں، انگریز افسروں کو قتل کرتے ہیں، میگزین پہ قبضہ کرتے ہیں، ہتھیار لیتے ہیں اور یہ فوج نکل کر دہلی کی طرف پیش قدمی کرتی ہے۔ اسی طرح جب یہ خبر پھیلتی ہے ہندوستان میں تو جگہ جگہ مختلف گیرزنز اور کنٹونمنٹس میں بغاوتیں شروع ہو جاتی ہیں۔ انگریزوں کو شروع میں اندازہ ہی نہیں ہوا یہ کس لیول کی بغاوت ہے۔ ہر گیرزن میں ان کے افسروں نے سختی سے اس کو کچلنے کی کوشش کی، نتیجہ یہ ہوا کہ شدید جھڑپیں ہوتی اور غصے میں مقامی فوج انگریز افسروں کو قتل کرتی، رینسیک کرتی، تباہ برباد کرتی اور اپنے ہتھیار اٹھا کر چل پڑتی دہلی کی طرف۔ ایک بات ذہن میں رکھیے گا، یہ سب دہلی کیوں آتے تھے؟ اس لیے کہ 1000 سال سے مسلمانوں کی حکمرانی میں رہنے کے بعد ان کی سائیکی مینٹلٹی یہ بن سکی تھی کہ ان کی قیادت صرف مسلمان مغل بادشاہ اور مسلمان کریں گے۔ کس مسلک کے، کس مکتبہ فکر کے، کس مذہب کے انڈین سپاہی تھے؟ جب انہوں نے بغاوت کی تو ان کا اور چاروں طرف سے ٹروپس نکل کر مارچ کرنے لگے چھوٹی چھوٹی ٹولیوں میں دہلی کی طرف۔ یہ ڈس آرگنائز موومنٹ تھی، اس کی کوئی آرگنائز قیادت نہیں تھی، اس کے پاس کوئی سینٹرل لیڈرشپ نہیں تھی۔ یہ ایک دفتن ایک بغاوت پیدا ہو گئی تھی کہ جو انگریزوں کی اس ہیوملیشن کے جواب میں، غصے کے جواب میں جو پچھلے 100 سال سے انگریز ہندوستان کے ساتھ کرتے چلے آ رہے تھے۔ پورا کریڈٹ جاتا ہے ہندوؤں کو، سکھوں کو، مسلمانوں کو کہ یہ ایک شروع میں ایک پاپولر ریزسٹنس تھی اور یہ تمام طور پہ دہلی کی طرف بڑھے اور دہلی میں بادشاہ کو مخاطب کر کے انہوں نے اقتدار اپنے ہاتھ میں لینے کی درخواست کی۔ بادشاہ کو اپنا امیر ڈکلیئر کر دیا، قلعے سے نکال کر ان کی تاجپوشی کی گئی، دہلی میں موجود تمام برٹش فورسز کو ہلاک اور قتل یا قید کر دیا گیا اور اس کے بعد مسلمان فوجوں نے اپنے آپ کو دہلی میں آرگنائز کرنا شروع کیا۔ بادشاہ کے بیٹے جو بنیادی طور پر سوائے بھنگ پی کے برائی اور بدکاری کرنے کے اور کوئی کام ان کا نہیں رہ گیا تھا، ان کو مسلمان فوج کے مختلف دستوں یا انڈین فوج کے مختلف دستوں کے کمانڈرز بنا دیا گیا۔ ان شہزادوں نے زندگی میں کبھی توپ کی دھمک نہیں سنی تھی۔ حال ان لوگوں کا یہ ہو گیا تھا کہ بابر کے یہ اولاد آل تیمور کہ وہ بابر کے جو ہمہ یارہ دوزخ اور ہمہ یارہ جنت کہہ کے برف میں اپنے مجاہدین کے ساتھ زندگی گزارتا تھا، جو گھوڑے کی ننگی پیٹھ پر سفر کرتا تھا، اس کی اولاد کا حال یہ تھا کہ پالکی میں بیٹھ کر اور افہوم بھنگ ہاتھ میں لے کر جنگ پہ جایا کرتے تھے۔ علامہ اقبال نے اسی کیفیت کو بڑے درد سے اور دکھ سے اس شعر میں بیان کیا کہ آؤ تمہیں سنائیں تاریخ امم کیا ہے، شمشیر و ثنا اول طاؤس و رباب آخر۔ دیکھیے انگریز اس وقت ایک سپر پاور تو تھے، عالمی طور پر پوری دنیا میں ان کی فوجیں پھیلی ہوئی تھیں۔ انڈیا کو مرکز بنا کر بھی انہوں نے آس پاس کے ممالک پر فوج کشی کی ہوئی تھی، فوجیں بھیجی ہوئی تھیں۔ ایک کالم ان کا چین گیا ہوا تھا، دوسرا برما کی طرف تھا، تیسرا ایران میں دخل اندازی کر رہا تھا، افغانستان کی طرف ان کی جھڑپیں چل رہی۔ یہ ساری طاقت اور صلاحیت ایک پورے برٹش امپائر کے پاس تھی اور بنیادی طور پر ناردرن انڈیا میں دہلی کے آس پاس جب سارے لوکل ٹروپ جمع ہونا شروع ہوئے تو ساؤتھ انڈیا میں مدراس میں میسور کی طرف ان تمام علاقوں سے بھی برٹش فورسز کو اور بحری جہازوں کے ذریعے آس پاس کے علاقوں سے برٹش فورسز کو لا کر ایک سپر پاور نے اپنے آپ کو ری آرگنائز اور موبلائز کیا اور پوری فوجیں دہلی کی طرف بڑھنا شروع ہوئی۔ انتقاماً راستے میں جو گاؤں، جو آبادی، جو دیہات آتے تھا اس کو یہ ایک ایک بچے تک ذبح قتل کر دیا کرتے تھے۔ اس قدر تباہی اور بربادی کے ساتھ انہوں نے دہلی کی طرف مارچ کیا ہے کہ کیونکہ ان کو یہ اطلاعیں پہنچ رہی تھیں کہ جگہ جگہ انگریزوں کے ساتھ سلوک کیا گیا ہے، قتل کیا گیا ہے، قبضہ کر لیا گیا ہے، تو انتقاماً اس وقت بکھری ہوئی انگریز فوج اپنی پوری ملٹری پاور کے ساتھ ایک سپر پاور، ایک نہتی شہری آبادی کو تباہ و برباد، تخت و تاراج کرتی ہوئی دہلی کے قریب جا پہنچتی۔ اسی دوران میں جب بغاوتیں برپا ہو رہی ہوتی ہیں تو بریلی کی ریاست کے مسلمان جنرل اپنی 14,000 فوج کے ساتھ بریلی میں بغاوت کرتے ہیں۔ بریلی فوج بریلی کو آزاد کرانے کے بعد 14,000 کا منظم کالم پہلی دفعہ ایک باقاعدہ جنرل کی قیادت میں نکلتا ہے اور مارچ کرتا ہوا دہلی میں داخل ہوتا ہے۔ یہ پہلی منظم ریگولر انڈین آرمی ہوتی ہے جو ایک مسلمان جنرل کی قیادت میں آ کر بادشاہ کو رپورٹ کرتی ہے۔ اس مسلمان جنرل کے آنے کی وجہ سے بھی ٹھیک ہو جاتی ہے، مسلمان فوج کے حوصلے بڑھ جاتے ہیں، انگریزوں کے اوسان فتح ہو جاتے ہیں اور بادشاہ کو ایک طاقتور ایڈوائزر اور جنرل مل جاتا ہے۔ اس جنرل کا نام جنرل بخت خان ہوتا ہے۔ مگر ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ جس زمانے میں بادشاہ دہلی کے قلعے میں بند تھے اور ساری حکومت عملاً انگریزوں کے پاس تھی، انگریزوں کی ریجنٹ نمائندے کے پاس ہوا کرتی تھی،
उस वक्त अंग्रेजों ने बादशाह के आसपास बड़े बड़े गद्दार पैदा कर दिए थे। अंग्रेजों की स्ट्रेटेजी इस जंग को हैंडल करने की वही थी जो प्लासी और सरंगापट्टम में इन्होंने डिप्लॉय की थी। बादशाह के करीबी वजीरों को खरीद लेना, सैबोटाज के जरिए, गद्दारों के जरिए अंदर मुसलमानों के असलाह खाने को तबाह करना, और फिर जब मुसलमान कमजोर हो जाएं तो फिर हमला करके उन पर कब्जा करना। इलाही बख्श उस वक्त के मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर के वजीर थे। इलाही बख्श उस वक्त का मीर जाफर, मीर सादिक और उम्मत व मिल्लत का गद्दार। बहादुर शाह जफर एक बुनियादी तौर पर ज़ईफ, बुजुर्ग, फनून लतीफा से ताल्लुक रखने वाले और नॉन वायलेंट शरीफ किस्म के इंसान, जो किसी सूरत में भी तैमूरी नहीं लगते थे। ना उनमें जलाल था ना जमाल। एक मुहज़्ज़ब शरीफ से आदमी जो अपनी जिंदगी के आखिरी अय्याम शिकस्त खुर्दगी में गुजार रहे थे। जब उनको बुलाकर दोबारा ताज उनके सर पर रख दिया गया और उनके निकम्मे शहजादों को हुकूमत दे दी गई, जनरल बना दिया गया, फौरन ही साथ ही गद्दारों ने अपना काम शुरू कर दिया। जनरल बख्श खान जब पहुंचते हैं दिल्ली और कमांड संभालते हैं मुसलमान, तो उस साजिशें शुरू कर दी जाती हैं। फौरन ही उनके खिलाफ साजिशें शुरू कर दी जाती हैं। एक तरफ तो मुसलमान फौज को सबोटाज किया जाता है, मुसलमानों को एक्सप्लोसिव और मैगजीन्स को उड़ा दिया जाता है, उनकी खबरें अंग्रेजों तक पहुंचना शुरू हो जाती हैं, और सबसे बढ़कर जनरल बख्श खान के खिलाफ ऐसा नापाक प्रोपेगेंडा किया जाता है कि जनरल बख्श खान दिलबर्दाश्ता होने लगते हैं। पहले कहा जाता है कि ये पैसों की खयानत कर रहे हैं, इन पे मॉरल करप्शन का इल्जाम लगाया जाता है, ये कहा जाता है ये तख्त ताज पे कब्जा करने के लिए आए हैं, हत्ता कि ये इल्जाम लगा दिया जाता है कि ये अंग्रेजों के एजेंट हैं और यहाँ पर अंग्रेजों के कहने पर भेजे गए। देखिए, ये तारीख में हर दौर में हमेशा होता है कि जब भी के लिए तो सिस्टम के अपने ही लोग जिनके मफादात उसके आने से नुकसान में पड़ते हैं, वो उसके खिलाफ वो काम करेंगे कि जो दुश्मनों को फायदा पहुंचाने के लिए किया जाता है। शहजादों ने ही अपने ही कमांडर इन चीफ के खिलाफ साजिशें की। इलाही बख्श ने अपने ही सुप्रीम कमांडर के साथ गद्दारी की, अपनी मिल्लत के साथ गद्दारी की। नतीजतन अंग्रेजों को अंदर होने वाले तमाम वाकयात का इल्म भी था और इस कदर फूट पड़ गई इस सारी फौज में कि जनरल बख्श खान ने बाकी फौज की क़यादत लेने के बजाय सिर्फ अपने 14,000 वफादार दस्तों के साथ क़यादत की और बाकी फौज उन निकम्मे शहजादों के पास ही रहने दी जो किसी तरह भी जंग के काबिल नहीं। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कितने ही रोजेदार ऐसे हैं जिन्हें उनके रोजे से भूख और प्यास के सिवा कुछ नहीं मिलता। इन तमाम मुश्किलात के बावजूद जनरल बख्श खान अंग्रेजों का मुकाबला करते रहे। अंग्रेज आर्टिलरी बाहर से शहर पर फायर करती थी और अंदर से मुसलमान आर्टिलरी जवाब इसलिए नहीं दे सकती थी कि मुसलमानों के मैगजीन और बारूद खत्म कर दिए गए थे। बारूद खरीदने के लिए गंधक की जरूरत होती है और गंधक खरीदने के पैसे नहीं थे। हाल यह था कि खजाना खाली था, शहर के अंदर खाने और पीने का सख्त कहर बर्पा हो चुका था, फ्रस्ट्रेशन फैल रही थी, फौजियों को तनख्वाहें अदा नहीं हो रही थी और हिंदू साहूकार, हिंदू मनी लैंडर के जो पैसा देने पर तैयार थे, उनसे शहजादे कर्ज लेकर अपनी अय्याशियों में जाया कर देते थे और फौजी मिलिट्री काम के लिए, मिलिट्री प्लानिंग के लिए और फौजियों के लिए रकम की फराहमी मुमकिन नहीं होती थी। अंग्रेजों ने साजबाज ये की कि अंदर साहूकारों को पैगाम भिजवा दिया कि तुम अब मजीद कर्ज देना बंद कर दो, हम तुम्हें कॉम्पनसेट कर देंगे। नतीजा ये हुआ कि हिंदू मनी लैंडर्स ने भी अंदर दिल्ली शहर के अंदर फौज को और बादशाह को कर्ज देना बंद कर दिए। नतीजा ये हुआ कि फौज के पास ना कोई पैसे थे, ना बारूद था और ना खाना पीना, और इस सूरत में दाखिली इंतशार की वजह से अब मुसलमान कमजोर होना शुरू हो गए। फिर भी तकरीबन 6 माह ये मुहासरावी जंग जारी पड़ा। चूंकि बागियों का सारा मरकज दिल्ली था और पूरे हिंदुस्तान से फौजें हरकत करके दिल्ली की तरफ जा रही थी, इसलिए अंग्रेजों को बाकी महाजों पर तवज्जो देने के बजाय सेंटर ऑफ ग्रेविटी पर फोकस करना था कि अगर वो बादशाह को कत्ल कर देते या हलाक कर देते या बख्श खान के काबू में आ जाता तो ये मजामत फिर कुछ ली जा सकती थी। एक बड़ी तकलीफ से बात यह हुई कि पंजाब ने, ईस्टर्न पंजाब, सिख, डोगरे और ये सारी कौमें जो थी, इन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया और मुसलमानों के खिलाफ जंग की। अंग्रेज खुद कहते हैं कि अगर पंजाब के सिख और ये कौमें उठ खड़ी होती हमारे खिलाफ तो फिर हिंदुस्तान हमारे हाथ से निकल जाता। ये तारीख की बड़ी दर्दनाक वाकया। बिलाखिर ये नौबत आ पहुंची कि ब्रिटिश फौज दिल्ली शहर के एक सेगमेंट में दाखिल हो गई। 10 ब 10 लड़ाई हुई। इस वक्त जनरल बख्श खान ने बादशाह को मशवरा दिया
کہ آپ مرکز ہیں اس پوری تحریک کا، آپ میرے ساتھ شہر سے نکل چلیے اور ہم کسی پہاڑی علاقوں کے مورچوں میں اپنے آپ کو قلعہ بند کر کے انگریزوں کے خلاف ایک طویل جنگ لڑیں گے۔ دہلی اس قسم کی جنگ لڑنے کی جگہ نہیں ہے۔ بادشاہ راضی ہو گئے اور تیار تھے بخت خان کے ساتھ شہر سے نکلنے کے لیے کہ الہی بخش غدار نے بادشاہ سے کہا کہ اس مشورے پہ عمل کرنے کے نتیجے میں آپ کو نقصان ہوگا، یہ تک کہہ دیا کہ یہ بخت خان پشتون ہے اور تو مجھے خطرہ ہے کہ آپ کو باہر لے جا کے یہ قتل کر دیں گے۔ اس قدر ناپاک جملے کے بعد بخت خان اتنے جلال میں آئے کہ تلوار نکال کر الہی بخش کی گردن اتارنا چاہتے تھے، لیکن بادشاہ بیچ میں آ گئے پر اپنے آپ کو ٹھہرائیں گے اور جب تک کہ مزاحمت بخت خان جتنی مینٹین کر سکتے ہیں وہ کریں۔ انگریز فوج شہر میں داخل ہو جاتی ہے، بادشاہ ہمایوں کے مقبرے کی طرف چلے جاتے ہیں اور بخت خان اپنی فوج کو لے کر پیچھے سے نکل کر ایک دوبارہ صف بندی کرتے ہیں شہر سے باہر۔ انگریز فوج شہر میں داخل ہو کے بے درے قتل و غارت کرتی ہے۔ دہلی کی تاریخ میں اتنا تاراج اس کو تیمور لنگ نے والے حکمرانوں نے یا حملہ آوروں نے نہیں کیا ہوگا جتنا برٹش آرمی نے 1857 میں دہلی کو تاراج کیا۔ آپ یقین کریں گے کہ دہلی کی جامعہ مسجد میں سور، کتے اور گھوڑے باندھ دیے گئے اور 6 سال تک دہلی کی جامعہ مسجد میں کوئی نماز نہیں ادا کی گئی کہ یہ سوروں کا استبل تھا۔ انگریزوں نے دہلی کو جو بری طرح تاراج کیا سو کیا۔ دہلی میں بھی جو سب سے بڑا نقصان مسلمانوں کو ہوا کہ تمام مسلمان اشرافیہ باعزت معزز لوگ جو صدیوں سے یہاں آباد تھے، پرانے گھرانے ایک ایک بچے تک ختم کر دیے گئے۔ باپردہ مسلمان عورتوں کا حال یہ ہوا کہ ان کے کنویں جب بھر گئے ان کی لاشوں سے تو انگریز مورخ لکھتے ہیں کہ عورتیں کودتی تھی خودکشی کرنے کے لیے، اپنی جان بچانے کے لیے، تو مرتی نہیں تھی کیونکہ لاشوں پہ گرتی تھی اور انگریز فوجی ان کو دوبارہ پکڑ کر باہر کھینچ لیا کرتے تھے۔ مسلمان عورتوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، آبادی کے ساتھ وہ ظلم ہوا جو 1947 کے فسادات میں ہوا تھا۔ 1947 کے فسادات میں تو مسلمانوں کا قتل عام سکھوں اور ہندوؤں نے کیا تھا۔ 1857 کے فسادات میں اسی طرح کا قتل عام برٹش آرمی نے کیا تھا۔ یہ اس قدر شدید ظلم تھا کہ پوری دنیا میں اس کی بازگشت سنائی دی گئی، بلکہ فرانس نے تو یہ تک دھمکی دی کہ اگر مقامی آبادی کا قتل و غارت بند نہیں کیا گیا تو فرانس انڈیا پر حملہ کر دے گا۔ حتیٰ کہ برٹش پارلیمنٹ میں بعد میں چند جنرلز اور آفیسرز پہ مقدمے چلائے گئے اس بات پر کہ اس قدر خونریزی اور قتل و غارت کیا گیا کہ انسانیت کی تاریخ میں اس کی مثال نہیں دی گئی۔ ہم کو صرف چند تصویریں دکھائی جاتی ہیں اس دور کی کہ فریڈم فائٹرز کو پھانسی دی جا رہی ہے۔ یقین کیجئے انسانوں کو سنگینوں پر بھون کے آگ میں پکایا جاتا تھا، اسٹیکس بنائے جاتے تھے ان کے، توپوں کے آگے رکھ کے ہزاروں عورتوں، بچوں، بوڑھوں کو دھماکوں سے اڑا دیا جاتا تھا۔ معذوروں، ریٹارڈڈ مغل فیملی کو، خاص طور پہ جو شاہی اور اشرافیہ تھا مسلمان طبقے کا، اس کے تو ایک ایک بچے، مینٹلی ریٹارڈڈ، ذہنی معذور، نابینا لوگوں کو بھی پھانسیاں دی گئیں، توپوں کے آگے اڑا دیا گیا۔ اتنا کمپلیٹ جینوسائیڈ مسلمان سیولائزیشن کا شاید ہلاکوں نے بھی نہیں کیا تھا۔ جنرل بخت خان ہمایوں کے مقبرے میں جا کر بہادر شاہ ظفر سے آخری دفعہ درخواست کرتے ہیں کہ آپ میرے ساتھ چلیے، لیکن الہی بخش پھر آڑے آ جاتا ہے۔ بخت خان اپنی فوج کو لے کے نکل جاتے ہیں، مگر جیسے ہی ذرا دور پہنچتے ہیں الہی بخش میجر ہڈسن کو بلا لیتا ہے بادشاہ کو گرفتار کرنے کے لیے۔ اب بادشاہ پہ راز کھلتا ہے کہ ان کو ایک آدمی بھیجتے ہیں بخت خان کے پیچھے، لیکن اس وقت تک بخت خان دور نکل چکا ہوتا ہے۔ بادشاہ کے شہزادے جو کسی حد تک تیموری خون ان میں باقی تھا وہ مزاحمت کرنے کا ارادہ کرتے ہیں، لیکن ان کی جان بخشی کا وعدہ کیا جاتا ہے اور بادشاہ اپنی بیگم اور بچوں کے ساتھ اور کچھ ملازمین کے ساتھ میجر ہڈسن کے حوالے ہو جاتے ہیں۔ جب اس گاڑی میں بیٹھ کر تھوڑے ہی فاصلے پر یہ جاتے ہیں تو ہڈسن گاڑی کو رکواتا ہے، شہزادوں کو نیچے اتارتا ہے اور شہزادوں کی گردنیں کاٹ کر بادشاہ کو پیش کر دی جاتی ہیں۔ بہادر شاہ ظفر اس وقت بیان دیتے ہیں کہ تیموری شہزادے اسی شان سے جان دیتے ہیں، لیکن اس وقت بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے، بادشاہ کو قید کر لیا جاتا ہے۔ تمام مسلمان تحریک ظفر کو گرفتار کرنے کے بعد انگریز دو کام کرتے ہیں۔ پہلا کام تو یہ کیا جاتا ہے کہ انڈیا کو برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی کے کنٹرول سے نکال کر براہ راست کراؤن یا برٹش امپائر اپنے کنٹرول میں لے لیتی، اور دوسرا کام وہ یہ کرتے ہیں کہ بہادر شاہ ظفر کو اپنے قریبی خاندان اور ان پہ سخت پابندی اور پہرا لگا دیا جاتا ہے، اور پورے ہندوستان میں آل تیمور اور مغل خاندان کی جڑ نکال دی جاتی ہے۔ حال یہ ہوتا ہے کہ مغل شہزادیاں پورے ہندوستان کے بازاروں میں بکتی ہیں۔ ایک ایک شہزادہ جو ناز و نم سے پالا جاتا ہے محل میں، وہ اپنی جان بچانے کے لیے چھپتا پھرتا ہے، اور لوگ اس غریب
तबाह बर्बाद खानदान को पनाह देने से घबराते थे कि अंग्रेजों को अगर पता लग जाता कि कहीं पे मुगल खानदान का कोई बच्चा या कोई फर्द छुपा हुआ है तो उसकी जड़ निकाल देते थे। पूरी मुगल कौम, उसकी क़यादत, तमद्दुन, पढ़े लिखे लोग, किताबें, मुसलमानों की उनका निजाम, एक एक चीज को जड़ से तबाह बर्बाद कर दिया गया। बहादुर शाह जफर से इस कदर खौफ था अंग्रेजों को कि 1862 में जब उस बूढ़े शख्स का इंतकाल होता है रंगून, ये सहरी के औकात आप तक पेश किए जा रहे हैं किले के ताबूर से। लाहौर और उसके मज़ाफ़ात में आज इंतहाई शहर 5:34 है। ये सहरी के औकात आप तक पेश में और इस बेसरो सामानी में कि वो ये शेर कहता है कि कितना तू बदनसीब है ए जफर के दफन के लिए 2 गज ज़मीं बिना मिली कुए यार में। इस तन्हाई में, अफसुर्दगी में, मायूसी में जब उसका इंतकाल होता है तो उसकी कब्र पर भी किसी को जाने की इजाजत नहीं दी जाती। अंग्रेजों को खौफ यह था कि जिस तरह बैटल ऑफ पलासी को मरकज बनाकर इंडियन नेशनलिस्ट जमा होकर अंग्रेजों के खिलाफ बगावत की तैयारी किया करते थे, इसी तरह बहादुर शाह जफर की कब्र कहीं वो मरकज ना बन जाए कि जहां पे इंडियन नेशनलिस्ट दोबारा अंग्रेजों के खिलाफ बगावत ना बर्पा करें। आप यकीन करेंगे कि 1931 तक बहादुर शाह जफर की कब्र पर फिर पहरा लगाया जाता था। बीच में एक वक्त था कि अंग्रेजों ने इसको पोलो ग्राउंड बना दिया था, निशान तक मिटा दिया था इसकी कब्र का। बाद में दोबारा मकामी आबादी ने इसकी कब्र तामीर की और आज इसकी कब्र बर्मा में, लेकिन 1931 तक किसी को इजाजत नहीं थी, वहां पहरा लगा होता था कि बहादुर शाह जफर की कब्र पर भी आप नहीं जा सकते। इस कदर खौफ था अंग्रेजों को मुसलमानों से। 1857 के बाद आप देखेंगे कि मुसलमानों का एक तारीख दौर आता है, वो इसी वजह से कि वो तमाम गद्दार जिन्होंने इस जंग में अंग्रेजों का साथ दिया था, अंग्रेज इनको अशराफिया बनाने की कोशिश करते हैं, जागीरें दी जाती हैं, जमीनें दी जाती हैं, ओहदों पर फाइज किया जाता है, और वो मुसलमान अशराफिया कि जिन्होंने मजाहमत की थी अंग्रेजों से, उसको तबाह बर्बाद करके रख दिया जाता है। आज जो पाकिस्तान में वो फ्यूडल, वो वडेरे जो लैंडलॉर्ड हुकूमत कर रहे हैं थी अंग्रेजों से, ये वो अशराफिया, आर्टिफिशियल अशराफिया है जो बनाई गई है अंग्रेजों की तरफ से उस कई 100 साल पुरानी मुसलमान तहजीब की लाश के ऊपर। अंग्रेजों का ख्याल यह था कि मुसलमानों की सदियों से क़यादत अशराफिया को खत्म करने के बाद मजीद कोई क़यादत मुसलमानों में पैदा नहीं हो सकेगी, और जो क़यादत पैदा होगी वो होगी जो मगरबी निजाम में अंग्रेजों की तरबियत याफ्ता होगी। मगर कुदरत को कुछ और मंजूर था। उसी निजाम से अल्लामा इकबाल पैदा होते हैं जो दोबारा मुसलमानों को अपने उरूज की बिशारत देते हैं। उसी निजाम से कायद आज़म बन के निकलते हैं जो मुसलमानों को वो क़यादत देते हैं जो पहले मुसलमान अशराफिया दिया करती थी। इन दोनों के मिलाप से अल्लामा इकबाल की आइडियोलॉजी और कायद आज़म के ड्यूटी, सेंस ऑफ ड्यूटी और मिशन की वजह से, क़यादत की वजह से एक दफा फिर मुसलमान रीऑर्गेनाइज करके 1947 में वो रियासत हासिल करते हैं कि जिसको हासिल करने की ख्वाहिश 1857 में इनको बगावत पर आमादा करती है। अंग्रेजों ने पूरे हिंदुस्तान में उन तमाम मुसलमान जनरल्स, उन हिंदू क़यादत और उस तमाम एलिमेंट्स की बेखनी करना शुरू की कि जिन्होंने मुसलमानों का साथ दिया था। देखिए, ये एक पॉपुलर नेशनलिस्ट रेजिस्टेंस थी। बेगमात अवध मुसलमान थी जिन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ बगावत की। इसी तरह रानी ऑफ झांसी हिंदू थी, उसने भी मुसलमानों के साथ मिलकर मुगलों का साथ दिया और अंग्रेजों के खिलाफ बगावत बर्पा की। तो जब अंग्रेजों ने कत्ल और गारत शुरू किया है तो उसके अंदर हिंदू और मुसलमान दोनों लपेटे चले गए। जनरल बख्त खान अंग्रेजों के काबू नहीं आते, वो तवील अरसा गुरिल्ला जंग जारी रखते हैं, छापामार हमले करते हैं, और वो गैरतमंद दलेर पश्तून जो अपनी इज्जत और आबरू के लिए अंग्रेजों से एक तवील जंग लड़ता है और सौदेबाजी नहीं करता, उसके अंजाम का दुनिया में कहीं किसी को पता नहीं चला। जनरल बख्त खान के बारे में दास्तानें मशहूर हो गई कि शायद कुछ अरसे के बाद दोबारा लौटेंगे, और इस उम्मीद पर मुजाहिदीन के दस्ते पूरे हिंदुस्तान में छुप छुप के छापामार कार्रवाइयां भी करते रहे और मुंतजिर रहे अपने आप को रीऑर्गेनाइज करने की कि दोबारा मुसलमान ऑर्गेनाइज करके अंग्रेजों के खिलाफ मज़ाहमत बर्पा करें। लेकिन यह वक्त था पूरी उम्मत मुस्लिमा के जवाल का। खिलाफत उस्मानिया सिक मैन ऑफ यूरोप के तौर पर आहिस्ता आहिस्ता अपनी तबाही की तरफ जा रही थी। बाकी पूरी मुसलमान दुनिया कॉलोनाइज हो चुकी थी। ये वो वक्त होते हैं कि जब लम्हों की खताएं सदियों में सजा काटनी पड़ती है। मुसलमानों ने जो सदियों से गलतियां की, जो साइंस और टेक्नोलॉजी को इग्नोर किया,
جو اپنی تہذیب اور تمدن کو چھوڑا، جو اللہ کا یہ خاص فضل تھا کہ علامہ اقبال اور ایک علماء کی ایک جماعت پیدا ہوئی دیوبند میں، بریلی میں، اور تحریک مزاحمت اور مجاہدین کے وہ خیالات اور فکری سوچ، علامہ اقبال نے ان تمام کو ایک خوبصورت ترین آئیڈیالوجی دے کر اس دوبارہ ہندوستان کے مسلمانوں کے سامنے پیش کیا۔ علامہ اقبال کے دو خواب، ایک خواب کہ اسلامی ریاست قائم ہو، اور دوسرا یہ خواب کہ یہ ریاست مرکز بنے پوری دنیا کے مسلمانوں کو جمع کر کے ایک دوبارہ اسلامی احیاء کے لیے، ایک وہ مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تابہ خاک کے خاص گھر، اس خواب کو بھی پورا ہونا باقی ہے۔ پاکستان کی تحریک آزادی کی جدوجہد اور داستان کم از کم بیٹل آف پلاسی سے شروع ہوتی ہے، جب مسلمان تحریک مزاحمت شروع کرتے ہیں۔ 1947 میں تقریباً 190 سال کے بعد پاکستان حاصل کیا جاتا ہے۔ پاکستان بنتے ہوئے ایک دفعہ پھر مسلمانوں کو جینوسائیڈ اور تباہی سے گزرنا پڑتا ہے، جو 1857 کے بعد جس سے مسلمانوں کو واسطہ پڑا تھا۔ ایک دفعہ پھر مسلمانوں کی وہ اشرافیہ جو طویل عرصے کے بعد کسی حد تک قائم ہوئی اور تعلیم حاصل کی تھی، وہ تباہ و برباد ہو جاتی ہے اور اپنے آپ کو اکھاڑ کر دوبارہ پاکستان لے کر آتی ہے، اور دوبارہ سے مسلمانوں کو اسی جگہ سے اپنا سفر شروع کرنا پڑتا ہے جہاں سے 1857 کے بعد انہوں نے سفر۔ نعمت اللہ ولی نے پاکستان بننے کے بعد آنے والے واقعات کے بارے میں بھی کچھ پیشن گوئیاں اور بشارتیں کی ہیں اہل نظر لوگوں کے لیے۔